जुमत उल मुबारक सितंबर 2024 की 13 तारीख मुताबिक 8 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी और गुड मॉर्निंग जे के प्रोग्राम का एक और नया शुमारा लेकर आपके मेज़बान जावेद और वसाब जिलानी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारा प्यार खुलूस और ताज़ीम भरा सलाम और इकराम कबूल कीजिए। हमें दुआ उम्मीद है कि आप सभी बखैर आफियत होंगे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। हम दुआ करते हैं कि आप और हम सभी की लबों पे हमेशा मुस्कुराहट रहे, चेहरे पे बशाशत रहे, आँखों में प्यार रहे, दिलों में हमदर्दी रहे। हमारे हाथ जब भी उठें तो किसी की मदद के लिए उठें या दुआओं के लिए उठें, और हमारे कदम जब भी चलें तो नेक राहों की तरफ गामज़न हों। और जब हम ये सब चीज़ें अल्लाह ताला से मांगते हैं तो हमेशा हमारे लिए नेक मामलात होते हैं, हमारी इनफरादी ज़िंदगी में और हमारे इज्तिमाई मामलात में। हमें कोशिश हमेशा यही करनी चाहिए कि हम ना सिर्फ अपने लिए दुआ करें बल्कि अपनों के लिए दुआ करें, उस समाज के लिए, उस मुल्क के लिए दुआ करें जहां हम रहते हैं। और सबसे अहम बात ये कि जब हम अपने लिए कोई आसानी अल्लाह ताला से मांगें तो दूसरों के लिए भी वही चीज़ मांगें जिससे ये दुनिया, ये संसार जो है एक बहुत ही खूबसूरत जगह बनेगी हमारे रहने के लिए। बिल्कुल जावेद साहब, बहुत खूबसूरत बात से आपने प्रोग्राम का आगाज़ किया। बेशु आज जुम्हुक मुबारक मुतबरक दोह या दोह पन अहमियत पन फजीलत और यौमिल जुमा जमा गस्म दो अल्लाह ताला ने बारगाह मस्त और यही दुआ कि अल्लाह ताला ने सिरातुल मुस्तकीम वत पे तौफीक दीन पकड़। और जब भी आप जो है ईदगाह खानका रुख करें तो अपनी दुआओं में हमें ज़रूर शामिल करेंगे। और एक अहम बात जो हम अभी कह रहे थे वसाफ, वो ये कि ये साथ वनान आसानियों के लिए, ये समाज के लिए, जिस समाज में आप रहते हैं उस समाज के तई आपकी कई जिम्मेदारियां होती हैं और उन जिम्मेदारियों का हमें भरपूर एहसास होना चाहिए। जिसमें एहसास नहीं है वो अशरफुल मखलूक़ात का वो जो दर्जा हमें मिला है, वो रुतबा जो हमें मिला है, उस पर फायज होने का फिर वो हक खो देता है। दरअसल जी कुछ बातें जहन में थीं और आपको जब यहाँ स्टूडियो में आते हुए देखा तो फिर मुझे लगा कि आप अच्छी तरह से सो नहीं पाए हैं। दरअसल कुछ मामलात ऐसे हुए मेरे साथ भी पिछले कुछ दिनों में। खानदर खुंदरन हुन चूँकि न वक्त छो तो अच्छी बात है। शादी ब्याह तो मतलब ये तो ज़िंदगी का एक ऐसा मौका होता है जहाँ लोग खुशी का इजहार करते हैं। मे पे याद अम सात शुर तिमन दोहन गरस मज अक्सर कशीर मज जन गरुक जुट तमिस वनान टोट तो जन सन पंडित बॉय तमिस वनान टाठे। तो तमिस आसान फिक्र दपान है यमन हमसायन खानदर बिला लिहाज मजहब मिलत ये फलान खानदर तो अत दीतो नजर ठीक फिक्र आसान टटिस। आज गई वो 30 वरी 40 वरी आज सो वह ये वक्त कि टोट वन हमसायन खानदर मे नीतो कुन जाए कि अत लगे शोर, अत लगे बाकी चीज़ बह गसा डिस्टर्ब टटिस बेचारस वह निंदरी। प्रॉब्लम क्या होती है कि हम अपनी खुशियों में ये भूल जाते हैं कि हमारे पास पड़ोस में लोग हैं जहाँ छोटे छोटे बच्चे हैं जो बड़ी मुश्किल से लोरी सुना के सोए हैं। आप पटाखे फोड़ते हैं रात को 12 बजे 1 बजे। बह गोस रात की हुशार निंदर जोल पे अगे बज गोस बह अचानक हुशार। मे गई राय मतलब जब नामसायद हालात थे तिमन दोनों फायरिंग वायरिंग बिल्कुल उसी हिसाब से मतलब इतने पटाखे मतलब किस महाराज ऐसा नहीं महाराज एक तो वक्त का कोई ख्याल नहीं है वसाप। आप भी हम भी इसी समाज में रहते हैं। वक्त का की तो कदर ही नहीं है। जिसने वक्त की कदर नहीं की वक्त उसकी कदर नहीं करता है। आप बुलाते हैं मेहमानों को 2 बजे दिन में खाना खाने के लिए, शाम को 5 बजे 5:30 बजे देते हैं। इसी तरह से महाराज आज महाराज युत रात डाले 12 बजन तुत तमिस ग्रेन गसान बिचार प्यारान तम बुजुर्ग प्यारान लकट प्यारान तिमन आर कद गमत वो निंद्र निंद्र ये तिमो नई पल लगे टाइट पल लगे। डॉक्टर साहब आपने कहा ना कि मैं बासा मतलब आई एम फीलिंग लाइक आई एम स्लीपी। सो आज वजह ये कि मैं भी बारात में ही था, महाराज से भी उस तो थोड़ा सा लेट हुआ, पर थोड़ा सा कितना बताओ, ज्यादा नहीं लेट हुआ, 12:30 आई रीच्ड होम। तो ये एक हाँ वही उसी पे आ रहा था मैं। मतलब फर्स्ट टाइम मुझे लगता है कि 5-8 साल के बाद मैंने देखा है कि उस टाइम पर गो सोरी। और एक तो टाइम पे हुआ सब कुछ कि महाराज राव एग्जैक्ट 8:30 12:30 सब दे महाराज सब।
اور جو اسرافش کت کران اخ پہلو بیاکھ کل میں نے وہ دیکھا بڑ سادگی سان بڑ سمپلسٹی سان آئے رات مہراز الدین. میں سمپل آپ کو ناظرین محترم ایگزامپل دوں گا کہ یوزولی وچان آج کل ٹرینڈ بنیومت فرام لاسٹ 4-5 ایئرس سو باکس اینڈ اٹس ویری کاسٹلی دیٹ باکس جس میں جوس ہوتا ہے ڈرائی فروٹس وغیرہ. تو انہیں بڑی سادگی کے ساتھ تھوک جوس ڈرائی فروٹ اور جس کو پینا تھا اس نے پیا جس کو نہیں اینڈ دے ٹک اوے. سو وہ ایک سادگی تھی اس میں ڈبے پہ مطلب اب ہم یہ یہاں پہ باتیں کرتے ہیں, کل کو جب میرے گھر میں کوئی دعوت ہوگی تو شاید میں بھی ان چیزوں کا خیال نہیں رکھوں گا, لیکن وہ بات مطلب کسی کو واز نصیحت سے کچھ نہیں ہوتا ہے. ہمیشہ یہ کرنا کہ جب ہم کسی کو نصیحت کریں پہلے اس پہ خود منو ان عمل کریں, عمل پیرا ہو جائیں, پھر ہم دوسروں کے لیے خود ہی نمونہ بن جاتے ہیں. آپ کسی کو سمجھائیں نہ سمجھائیں, میرے خیال سے ہم ایک روش جو ہے وہ شروع کرنے کے موجد بن جاتے ہیں. اور ایسا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہم کسی ایسی سماجی بدت کو شروع کرنے کے یا اس کو آگے بڑھانے کا ذریعہ نہ بنے جس سے سماج کو تکلیف ہوگی, سماج میں رہنے والے بزرگوں کو, بچوں کو, عورتوں کو تکلیف ہوگی. ہم خوشی منائیں, اس میں کوئی یہ نہیں ہے. اچھا ونکس تھمت لاؤڈ سپیکر لگت گھرن من اگر یہ مز رات لاؤڈ سپیکر کی اگر آپ کو رکھنا ہے تو مطلب اس کا جو منہ ہے لاؤڈ سپیکر کا وہ گھر کے اندر رکھیں تاکہ آپ کے گھر میں جو لوگ ہیں تمن حق ون اندر کرنک تب تمن خاندر واندر وغیرہ باقین کتن کو بیچارن مطلب ہمسا آپ کا ہمسایہ ہے 10 گھروں تک. مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے آج جمعہ المبارک ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ہرگز وہ شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا ہے جس کے شر سے اس کا ہمسایہ محفوظ نہ ہو. اور ہمسائیگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل کوئی یہ نہیں کہا کہ آپ کا ہمسایہ آپ کے مذہب سے تعلق رکھتا ہو یا کسی اور مذہب کا ہو, لیکن جو آپ کے ہمسائیگی میں رہتا ہے اس کا حق ہے آپ پہ, اس کی زندگی کو آسان بنائیے, اس کی زندگی میں پریشانیوں کا سبب نہ بنیے پلیز. یہ ہماری گزارش رہے گی آج کے دن, اور اس گزارش پہ ہم عمل پیرا ہو جائیں, اس کی ایسی ہم دعا کرتے ہیں, منوکامنا کرتے ہیں. اور یہی ایک گزارش رہے گی آج, بلکہ آج کیونکہ شادیوں کا جو سیزن ہے وہ شہر سری نگر میں شروع ہو چکا ہے, اور اب آہستہ آہستہ گاؤں میں جو ہے جب یہ دانے وانے لونا تو تب پتہ گژھِ گامن مز تہ خاندرن خاندرن شروعات. تو گزارش یہی رہے گی کہ ایسا کوئی کام نہ کیجیے جس سے دوسروں کی دل آزاری ہو جائے, دوسروں کی زندگی اجیرن بن جائے, اور آپ دیکھا دیکھی میں ایسے خرچے کر ڈالیں کہ بعد میں قرضہ اتارتے اتارتے عمر گزر جائے. صحیح بات, اور ہو بھی یہی رہا ہے ڈاکٹر صاحب. میں باسان کشیر میں زٕ چیز, آگو مکان پہ آگو خاندر, تو اسی پہ ایک جو ہے اپنی جو بھی ہوتی ہے اس کی جمع پونجی وہ اس میں لگا دیتا ہے. بٹ آپ نے بہت پیار سے جو ہے سمجھا دیا, اور اس پہ ہم ایمفسس کرتے ہیں, اس پہ ہم روز بات کرتے ہیں ان موضوع کے تحت, تاکہ سوسائٹی میں ایک بدلاؤ آئے, سوسائٹی میں ایک چینج ہو. بہرحال ناظرین محترم, یہ تو کچھ باتیں ہوتی ہیں جو ہم پروگرام کے آغاز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ موسم اور شہراؤں کی بھی جانکاری آپ تک پہنچاتے ہیں. تو آج سری نگر جموں لہم مطلع بالکل صاف رہے گا. سری نگر میں زیادہ سے زیادہ 32 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 12 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں 36 اور کم سے کم 24 ڈگری سیلسیس, لیہ میں 18 اور کم سے کم 2 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. یہ تو موسم کا حال. شہراؤں کی اور چلیں تو آج NH44 سری نگر جموں نیشنل ہائی وے پہ آج چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے. SSG روڈ سری نگر سونمرگ گمری روڈ پہ پہلے چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو کرگل سے سری نگر کی طرف روانہ کیا جائے گا. ایک کٹ آف ٹائمنگ کے بعد سری نگر ٹو کرگل چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں سری نگر سے کرگل کی طرف روانہ کیا جائے گا, چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو. مغل روڈ کی بات کریں تو آج چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے. مزید جانکاری کے لیے آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر نمبر دستیاب ہے, نمبرات پر کال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر آپ رخ کر سکتے ہیں اور اوورلی اپڈیٹس حاصل کر سکتے ہیں. تو ناظرین محترم, آج جمہوک تہ متبارک دہ تو آز نعت شریف پیش کرم حضور سرور کائنات شاہ محتشم ولی غسل فیض یاب یمینات کلام ستھ. سید مدینہ سردار دینو
شہنشاہ سید مدینہ سردار دین ملک یقین سیہ شہنشاہ جنت ششیرا آسمان چھپارا سرس چھنیرا مقبول اللہ جنت شیرا آسمان چھپارا سلس چھنیرا مقبول اللہ سید مدینہ سردار دین ملک یقین سیہ شہنشاہ از خالی جانس رب آسمان از خالی جانس رب آسمان صاحب شان صلوات اللہ صاحب شان صلوات اللہ سید مدینہ سردار دین ملک یقین سیہ شہنشاہ ہاوت یہ مسوت تمیزون جنت یہ می تو بدعت تس کیا چھپروا ہاوت یہ مسوت تمیزون جنت یہ مترو بدعت تس کیا چھپروا سید مدینہ سردار دین ملک یقین سیہ شہنشاہ ہاوت زیارت گاجت شرارت آئے بشارت نسرین
मोगबाग नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK, और नाज़रीन मोहतरम गुड मॉर्निंग JNK आप बराह रास्त DD कश्मीर की चैनल पे देख रहे हैं, और इसके अलावा आप जो है लाइव स्ट्रीमिंग 24 घंटे 24/7 यूट्यूब पे हमें देख सकते हैं। वंस ये प्रोग्राम अपलोड हो जाता है उसके बाद आप इस प्रोग्राम को एंजॉय कर सकते हैं। तो खैर नाज़रीन मोहतरम, बातों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, आपकी मुलाकात कराएंगे आज के हमारे मौजूद मेहमान से, लेकिन उससे पहले एक वक्फे के लिए रुकना होगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से, और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 14 और 15 सितंबर यानी शनिचर और इतवार को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006709265। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK, और गुड मॉर्निंग JNK में अब वक्त हो चला कि हम आपकी मुलाकात आज के मेहमान से कराएं। प्रोग्राम के आगाज़ में मैं और वसाफ बात कर रहे थे समाजी बिदात के हवाले से, समाज के तई हमारी जिम्मेदारियों के हवाले से, और हमें ज़िहिस होना चाहिए अपनी इनफरादी मामलात ही नहीं बल्कि इज्तिमाई मामलात में भी हमें फ़िक्र होनी चाहिए कि जिस समाज का हम हिस्सा हैं, जिस समाज में हम रहते हैं, उसके प्रति हमारी जो जिम्मेदारियां हैं वो क्या हैं और हम उनको कैसे निभाएं। और कई सारे लोगों को इसका एहसास होता है, बेलौस खिदमत करते हैं, जिन्हें बिल्कुल ये परवाह नहीं होती है कि इस काम से मुझे क्या फ़ायदा होगा, लेकिन वो ज़रूर ये बात यकीनी बनाते हैं कि इस मेरे कदम से समाज को क्या फ़ायदा मिलेगा। एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, एक समाजी कारकुन हैं जिनका ताल्लुक़ कश्मीर से है, कश्मीर से बाहर बहुत साल रही हैं, लेकिन वापस मिट्टी की वो जो मोहब्बत है, खुशबू है, वो खींच लाई वापस, और अपने लोगों के बीच में, अपने अपनों के बीच में रह कर के समाजी खिदमात में बिल्कुल महव हैं। जो आज की हमारी मेहमान हैं, इनका नाम है वंदना दफ्तरी, एक कश्मीरी पंडित हैं, और यहाँ पे अभी समाजी खिदमात में बिल्कुल क्या कहें, तन मन धन से लगी हुई हैं। और वंदना का मतलब भी है दुआ, और इन्होंने जो दुआ की थी कि ये समाज के लिए कुछ करें, तो ऊपर वाले ने इनकी दुआ सुन ली और इनको मौका दिया कि ये इस समाज के लिए जिसका एक हिस्सा है, एक अहसन हिस्सा न तो उसके लिए ये इनको खिदमत करने का मौका मिला। इनका वालिहाना इस्तकबाल करेंगे हम गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी के लिए, और वो सारी चीज़, वो सारे काम करने के लिए जिनमें आप व्यस्त रहते हैं, जिनमें आप महव रहते हैं, और समाज के लिए जो आप मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो कर पा रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में। तो इस तरफ अख चीज़ अम चीज़ों को बड़ा एहसास कि जिसका मैं बरमला एतराफ़ भी करूँगा ऑन स्क्रीन कि यजन कशर ज़बान कशर ज़बान रसरावनस मज तो पन्नन गरन मज वर्तावनस मज युस जन अख रोल कशरो बटो अदा कोर कशरो पंडितो अदा कोर तो सह तस्लीम प्रथ कंस क्या अगर कुन जाए गसान चाहे कशीर नबर मुल्क नबर अगर गसान तत अगर कशर समझ सह चाहे कशर बट या कशर मुसलमान तत करान कशर मगर ये मे तरह फिक्र ये क्या प्रॉब्लम गसान। तो बहरहाल तुहद करो बे अक फिर वचपन जी इस्तकबाल। तो यह जान कि वंदना जी नो पेरेंटो यस वंदना कर्म क्या गस वंदना तो सकार गई पूरा तो कत जाए जो आपकी पैदाश हुई है, कहाँ हुई है, और इब्तदाई तालीम फिर आला तालीम जो है आपने वो कहाँ हासिल किया। बिल्कुल, पहले तो बहुत शुक्रिया यहाँ बुलाने के लिए, और आपके नाजरीन जो है उनको भी मैं धन्यवाद करती हूँ। दे कीप ऑन वॉचिंग दिस प्रोग्राम एंड यू हैव बीन कंडक्टेड इट वेरी नाइसली। तो शुरुआत में जैसे आपने कहा कि ज़्यादातर खानदरन मज बे लाउड स्पीकर जेर गसान वगैरह बस बिल्कुल तथ आई एग्री विद दैट। बस सोचान वी नीड टू बी वेरी सेंसिटिव, सेंसिटिविटी एंड सेंसिबिलिटी
these are two important things یُس آز کل لوگ چھِ نا مطلب they have really neglected this چھُ نا تہٕ we should not let anybody do something to us کہ پگاہ أسۍ اگر یہِ سونٛچو کہ اگر أسۍ کٲنٛسہِ پریشان کران چھِ تہٕ یہِ گژھِ نہٕ اَسہِ چھُ نا we should not do something to others which we will not like it ourselves. تو یہ فرسٹ امپورٹنٹ جو مجھے بہت اچھا لگا جیسے آپ نے شروعات کی آج کی کہ سینسٹیوٹی اینڈ سینسیبلٹی. دوٚیِم ووٚنوٕ تۄہہِ لینگویج ہُنٛد. لینگویج کرو اس پر گڑ کو میں نے کہا کہ آپ کا تعلق کس جگہ سے ہے ایسے کیونکہ بہت سارے جو ہمارے ناظرین ہیں وہ آپ کو جانتے ہوں نہ جانتے ہوں لیکن آپ کے پتا جی کو تہند ماتا جی یم زن تہند گھر چھو تم تو اچھا اچھا پھلانی ہنز تو یہ ایک ہمارا ایک ماحول آپ ایسا تصور کیجئے کہ أکِس کٲشرِس منڈلس منٛز بِہِتھ چاے چاوان بالکل تہٕ اَتہِ چھُنہٕ نہ بڑتر نہ چھُ مسلمان پٔز کتھ چھِ أسۍ چھِ میٲنۍ یۄس پیدٲیش ٲس سۄ ٲس کٔشیٖرِ منٛز تہٕ سون گرٕ اوس فتح قدل 1990 یس منٛز درٛایس بہٕ ٲسٕس ییٚتہِ 3مہِ 4مہِ جمٲژ پران تہٕ تَتی اوس اَسہِ ٹینی ٹاٹس سکوٗل گرس نِشی تہٕ أسۍ درٛاے 1990 ییٚتہِ حالات ٲسۍ تَمہِ وقتہٕ اوس واریاہ ڈِفِکلٹیٖز روزان تہٕ دین آی گرو اپ اِن پوٗنے تہٕ مےٚ چھُ تٔتی پوٗناہس منٛزٕے پوٚرمُت مےٚ کوٚر MBA HR منٛز ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹس منٛز آی ہیو بین ٹاپر ان ماے یونیورسٹی آلسو کالیجس منٛز شُکریہ تہٕ تَمہِ پَتہٕ ٲسٕس بہٕ کارپوریٹس منٛز آی واز ہیڈِنگ HR in very good companies لیکن ساتھ ساتھ یوٗ نو بہٕ ٲسٕس ییٚلہِ پران ٲسٕس تَمہِ وقتہٕ آی کیم اِن ٹُو آی واز اِن ٹچ وِد دِس آرگنایزیشن کالڈ ایز آرٹ آف لِوِنگ یُس آرٹ آف لِوِنگ شری ربی شنکر جی ہٕنٛز آرگنایزیشن یۄس چھِ یہ آرگنایزیشن چھِ 180 کنٹریٖزن منٛز سوشل پروجیکٹس وغیرہ دِس از این NGO. تَمہِ وقتہٕ ییٚلہِ بہٕ کالجس منٛز ٲسٕس تہٕ ییٚلہِ مےٚ یہِ گۄڈنِچ لٹہِ پروگرام کوٚر نا تہٕ مےٚ دوٚپ یہِ چھُ یوٗتاہ اصٕل بیکاز جنرلی کیٛاہ چھُ گژھان کٲم أسۍ چھِ ہمیشہِ سونٛچان کہِ مےٚ کیٛاہ میلہِ ہر کٲنٛسہِ نِش ییٚمِس نِش کیٛاہ میلہِ ہُمِس نِش کیٛاہ میلہِ أسۍ چھِنہٕ یہِ وٕچھان کہِ بہٕ کیٛاہ ہیٚکہِ کانٹرِبیوٗٹ کٔرِتھ دوٚیمِس خٲطرٕ وی آلویز کم فرام دیٹ اسپیس آف گیٹنگ rather than giving. اپنے لیے جیے تو کیا جیے اے دل تو جی زمانے کیا بات ہے بہت اچھا بولا آپ نے. تو this is my this is what I thought that time. I was very young. I was in 20s. So I thought this is something my trainer who was teaching us مجھے لگا کہ نا this is what is my passion now. But since I was in college میں کر پنٕنۍ پوٗرٕ کمپلیٖٹ پڑھٲے وغیرہ MBA کوٚر ختم کارپوریٹس منٛز ٲسٕس بہٕ 10-12 ؤرین تہٕ سۭتۍ سۭتۍ ٲسٕس بہٕ سوشل پروجیکٹس تہِ کران. پتہٕ باسیو مےٚ کہِ وی نیٖڈ ٹُو کنٹِنیوٗ دِس irrespective of I gave up my full-time job in HR. I used to take partly sometimes projects assignments but my total passion was the space that I should be able to make a difference. That is what my passion was and which drew me to different projects in Art of Living. تو اگر تُہۍ ؤنِو آرگنایزیشن سۭتۍ گٔے مےٚ لگ بگ وۄنۍ 20 years because I was hardly in 20s that time when I became part of join means I became part of the organization. So I have held many projects to help people come out of stress and then had free medical camps and conducted like I was sharing with you کہ ایک جو کیدارناتھ میں سونامی ہوا تھا. It was huge tsunami. So I was given the responsibility there. تو بہٕ گٔیَس تور تَمہِ وقتہٕ تُہۍ کٔرِو نہٕ بِلیٖو ییٚلہِ بہٕ گٔیَس رِشِکیش پٮ۪ٹھ ہیوٚر یِم تَتہِ ٲسۍ نا ٹرٛاولٲرٕس تِم چھِ وَنان سڑکہٕ چھِ پوٗرٕ پھٕچمٕژ ہیٚرِ پٮ۪ٹھ چھِ لوٗکھ بۄن وَسان ہیوٚر کھسان. مےٚ دوٚپمَس نہ مےٚ چھُ گژھُن مےٚ اوس اکھ ہیوی سیک بیگ سۭتۍ کیٛازِکہِ بہٕ زانہٕ ہا نہٕ کٕہٕنۍ تَتہِ. تِمن دوٚپُکھ نہ تۄہہِ چھُو مَرُن تہٕ اَسہِ تہِ مَرنٲیِو سۭتۍ. But I was very insistent because when you are passionate about something you will not think about yourself. Yourself you are the last in the picture then. I was thinking how I can reach there and help. تہٕ ییٚلہِ بہٕ وٲژٕس کیدارناتھ تہٕ تَتہِ پرُژھ مےٚ کٲنٛسہِ دوٚپمَس کہِ ییٚتہِ کۭتیاہ وِلیجِز چھِ یِم نا اِفیکٹِڈ گٔمٕتۍ چھِ. It was around 15-16 villages. واریاہ زیادٕ. تہٕ in that process مےٚ ہیوٚت تِمن لِسٹ نا کَتھ کَتھ جایہِ گامن ہُنٛد لِسٹ. بیٚیہِ تَتھ گامن منٛز کیٛاہ اوس گوٚمُت کیٛازِکہِ تِہنٛز یۄس روزی روٹی چھِ سۄ ٲس کیدارناتھ. اکھ یِم ٹرٛاولٲرٕس ٲسۍ گٔمٕتۍ تِم ٲسۍ گٔمتی آلریڈی they were wiped out by the water floods. Second اوس یِم تَتہِ wherein the income was there.
तो पूरी फैमिलीज की फैमिलीज, यू नो, आई रिमेम्बर वन विलेज दैट आई विजिटेड, वहाँ पर मैंने देखा हर किसी घर में 2 या 3 लोग मर गए. कैन यू बिलीव दैट? आज ही मैं वो फेसबुक मेमोरी आता है ना, इट्स नाउ 11 years, सो इट जस्ट केम अप देयर. सो आई हैड पोस्टेड लास्ट टाइम द पिक्चर ऑफ समबडी. तो उसके 2 बेटे छोटे, हस्बैंड, सब दे वर वॉश्ड अवे. अब आप उसको क्या समझाएंगे? यू नो, यू कैन गिव दैट ज्ञान, और यू जस्ट बी विद देम, लिसन टू देम. तो वैसे ही उस घर में वैसे हुआ. दूसरे घर में गई और तह पाई गामन मन जल्दी खानदर करान ना, दोमिस गरस मज गई तम 4 नीचे नश लक्ष लक्ष नश आसान 4 मकले all 4 sons. Like this, it was in every village. So I stayed with them, I listened to them. Yel bawtas tor te timon du tay ka churozen gawan man na zyada dil asan su wasi na बिल्कुल. तो timon du tay ka churozet men mas bachas वैसे तो ऋषिकेशस मन में थोमत ना पन सामान वगैरह बाकी में जो आख है वैसे उसमें दुकानस में थोमत बंद कहीं कैस कि मैं हो तते दुकान वाले नमस के बगछो यहन सारनी घर यमना कानत का गुजर हां बता बैग ये तो ये मिसित का they sent somebody with me. बगैस पूरा दोस्त पे दहन 10 बजे पे शाम 5 बजन ताई हर कंसन घर पत में तिमन 5 बजे त अगर कहां जाय छ अस मेलो सोरी तती तिमन ये पंचायत घर वगैरह तो अस बीट तत बमेजस तिमन सारनी पता आय अक लेडी दोन ताई कछ रोजत तिमन बासु ना वारिया आराम मेदमस बचस ऋषिकेश से बाकी तक में वारिया दूर ये पे तिमन ना ऐसे छुएते घर तो रोज वैस निश मस्ती बस उसको नहीं से तो बरोजस पतती तीन गए तो करीम ने बिलीव शाम ना सारी दूर नाइट पज बाय शाम पज बाय सारी आई तो एंड दे फेल्ट वेरी गुड, यू नो, देयर वाज समबडी हु वाज देयर टू लिसन एंड बी विद देम दैट पॉइंट ऑफ टाइम. अब वन लेडी टोल्ड मी तेमिस लकुट बच्चे में बासन सो ऐसे केन दोन हुंद एंड इन लॉज मतलब उनके साथ नहीं बनती होगी, अकेले रहती थी. तो उसका भी जो हस्बैंड थे वो गुजर गए थे. सो उसमें बना दोबन में छु ना ख्योमती. Since the time my husband passed away, I have not had even a drop of water. But after you met us today, आज मैं थोड़ा सा ना शुरू कम क्योर मत के ख्यान. It was like overwhelming for you. और ये ज़रूरी नहीं है कि जब कोई मुसीबत में हो, कोई परेशानी में हो, कोई मगमूम हो, फिर आप उसको कुछ दें, पैसे दें, बाकी सारी चीज़ें. एक मीठे बोल, जैसा कि मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में भी अर्ज़ किया कि अगर हम किसी का दिल रखने के लिए कोई मतलब लबों पे मुस्कुराहट ही सही, बिल्कुल, मुझे नहीं लगता कि वो एक छोटी चीज़ है. वो छोटी मुस्कुराहट बड़ा कमाल कर सकती है किसी का दिल. तो यह अगर कुछ साथ पकान आसान वाते या कुछ कुछ महफिल मज आसान, अगर तुम कंस करो ना स्माइल पास ऐसे सो तौर करान ये पे, तो एक वो पॉजिटिव वाइब्स खुद ब खुद हो जाता है. अच्छा कुछ साथ गसान ये कि कहाँ दपान विषय कि ये हेच कत मतलब मे बासा बह अमिस सत कत कर. जैसे कि आपने भी कहा कि उन मुसीबत ज़दा लोगों के बीच में आप रहीं, फिर वो अपनी मुसीबत भूल गए. हालांकि उनके घर में अमवात हुई थी, तिमन गायरिक बस रविमित, मगर तब भी वो जो हॉस्पिटैलिटी का एक जज्बा है कि नहीं वल तुरो साइन गैर, आप 1 दिन रही वहाँ, 2 दिन रही या 10 दिन रही, वो जो उस मुसीबत में भी उन्होंने यू हैड नॉट ऑफर्ड देम एनी मनी, आपने पैसा नहीं दिया, आपने सिर्फ उनकी बात सुनी, उनकी तकलीफ सुनी और इजहार गम, इजहार अफसोस, उसके अलावा तो कुछ नहीं किया. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. तो इमजन ह्यूमन फीलिंग्स प्रोग्राम के आगाज में भी हम वसाफ और मैं बात कर रहे थे, आप भी यहाँ पे थे, तो कि अगर नहीं ह्यूमन फीलिंग्स आसन की देन वी सीज टू बी ह्यूमंस. ऑफ कोर्स. ये वाली चीज जो है बड़ा हमें इस चीज का एहसास होना चाहिए. और तो नाज़रीन थोड़ा सा माहौल को चिल कर लेते हैं, कैसे कि थोड़ा सा सीरियस माहौल. तो हम अभी एक वक्फे का ये हो रहा है, कमर्शियल ब्रेक का वक्त है अभी प्रोग्राम में, और कमर्शियल ब्रेक के उस पार हम आप तक पहुंचाएंगे अखबारात की सुर्खियां. और आज की जो हमारी मेहमान हैं वंदना दफ्तरी, इनके साथ हम मज़ीद बात करेंगे और जानेंगे कि ये जो सोशल वर्क कर रही हैं कश्मीर में कब से हैं और क्या क्या प्रोजेक्ट्स हैं जो इन्होंने अभी तक किए हैं और क्या दर दस्त हैं और आगे क्या इरादे हैं. आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के. कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में,
اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. جوڑوں اور گھٹنوں کی تکلیف میں مبتلا بیماروں کے لیے خوشخبری. 14 اور 15 ستمبر یعنی سنیچر اور اتوار کو شہر سری نگر میں آ رہے ہیں ملک کے مشہور روبوٹک نی اینڈ ہپ ریپلیسمنٹ سرجن ڈاکٹر شبھانگ اگروال، جو کڈنی اسپتال سونوار سری نگر میں ایسے مریضوں کا چیک اپ کریں گے. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814709405 7006709265. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. جی ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے، اور وقت ہو چکا اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا. میرے پاس مقامی انگریزی روزنامہ، اس سے ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. الیکشن کمشنر، چیف الیکشن کمشنر ECI آفیشلز ٹیک اسٹاک آف پریپریشنز فار جموں اینڈ کشمیر اسمبلی الیکشنز. جی ایک اسمبلی الیکشنز کے حوالے سے ہی ایک گزارش بھی یہی کہ جس وقت یہ ریلیاں ہوتی ہیں تو لوگ پاور شو کے اس میں بھول جاتے ہیں کہ شاید اس روڈ سے کسی ایمبولینس کو گزرنا ہے، کسی بچے کو اسکول پہنچنا ہے، کسی بندے کو اپنا آفس جانا ہے، یا کسی آفس کے کام سے کسی دفتر میں جانا ہے. تو وہ حالانکہ ٹریفک پولیس نے اس کا بڑا خیال رکھا ہے، لیکن تب بھی کبھی کبھی جب جمع غفیر ہوتا ہے تو پھر اس وقت اس کا خیال اس امیدوار کو بھی رکھنا چاہیے جو ابھی بلند بانگ دعوے کر رہے ہیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. وہ سب صحیح ہے، لیکن جس وقت آپ یہ کیمپیننگ کر رہے ہیں تو اس کیمپیننگ کے دوران بھی یہ خیال رکھا جائے کہ عوام کو تکلیف نہ ہو. بہرحال اسمبلی انتخابات 2024 کے تیسرے مرحلے کے لیے 483 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کر دیے. بارہمولہ AC میں سب سے زیادہ 26 امیدوار، اخنور، بلاور، گریز میں سب سے کم یعنی 5 امیدوار. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 13 ستمبر کو یعنی آج 17 ستمبر تک کاغذات نامزدگی واپس لیے جا سکتے ہیں. جی میرے پاس مقامی اردو روزنامہ، اس سے بھی ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. وادی میں لیجنڈز لیگ کرکٹ 7 میچ کھیلے جائیں گے، بخشی اسٹیڈیم میں فائنل بھی شامل. جی یہ غالباً مجھے لگتا ہے کہ 30-40 سال کے بعد جو ہے انٹرنیشنل کرکٹ جو ہے کشمیر میں دوبارہ ہوگا، اور بڑے بڑے نام جو ہم نے کل دیکھا، کیف آئے تھے، محمد کیف آئے تھے، اس کے علاوہ عرفان پٹھان ہے، یوسف پٹھان ہے، ہربھجن سنگھ ہیں، اپنے یہ رینا ہے اور 126 انٹرنیشنل پلیئرز ہیں. مطلب اٹ ول بی سم تھنگ، بڑا ایک میگا ایونٹ ہوگا جس میں جو کرکٹ کے شائقین ہیں ان کے لیے بھی، اور یہ بڑی بڑی جو ہے سٹار سپورٹس وغیرہ پہ بھی یہ ٹیلی کاسٹ ہوگا. اور میں کل دیکھ رہا تھا انگڑے 1.6 بلین پیپل ہیو واچڈ اٹ. از سیکنڈ ایڈیشن، یہ تھرڈ ہے، تو ایکسپیکٹیشن ہے کہ 2 بلین جو ہے ویورز اس کو آن لائن دیکھیں گے ٹی وی کے ذریعے. اور جہاں یہاں پہ آئیں گے تو، اور فائنل یہاں ہے، اور وہی فائنل یہاں پہ، اور 7 میچ کھیلے جائیں گے. یہ بھی ایک بہت اچھی بات ہے، بیکاز یہ کرکٹ تو واریاہ زیادہ شوق بچن مز، تو اور اس کی وجہ سے ایک بوسٹ بھی ملتا ہے جب آپ انٹریکٹ کرتے ہیں انٹرنیشنل سٹارز کے لیے. اچھی خبر. جی اور ایک اور خبر ایک اردو روزنامے سے کہ 19 ستمبر کو وزیر اعظم نریندر مودی کا دورہ سری نگر طے. سری نگر کے شیر کشمیر اسٹیڈیم میں ایک عوامی ریلی سے خطاب کریں گے. اور اسی اخبار کی ایک ذیلی سرخی، فوجی سربراہ جنرل اپیندر دویدی ہنگامی دورے پر سری نگر وارد. اسمبلی انتخابات کے پیش نظر سیکورٹی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیں گے. جی میرے پاس آخری انگریزی روزنامہ، اس سے بھی ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. UT لیول بیڈمنٹن کمپٹیشنز وٹنس ایکٹیو پارٹیسپیشن فرام 20 ڈسٹرکٹ ٹیمز. جی اور ایک آخری اخبار میرے ہاتھ میں بھی ہے، اور جس کی سرخی ہے چیف سیکریٹری آسکس آفیشیلز ٹو ایکسپیڈائٹ 4G نیٹورک ان JK. اور اس اخبار کے بعد آج کی جو ہماری مہمان ہیں وندنا دفتری جی، جو کہ ایک سماجی کارکن ہے، ایک سوشل ورکر ہے، ان کے ساتھ ان کے سفر کے بارے میں ہم سن رہے ہیں. یہ کب
اس سوشل ورک کے ساتھ جڑی وہ ہم نے سنا، اور کیدارناتھ میں جو انہوں نے رول نبھایا اس کے بارے میں بھی سنا. اس کے بعد جو ان کے اپنے روٹس ہیں کہ کشمیر میں یہ غالباً 30 سال کے بعد آپ کشمیر آئی. ہاں جی، آفٹر 1990 میں 2020 میں آئی. 2020 جسٹ فیو ڈیز بیفور لاک ڈاؤن. اچھا، لاک ڈاؤن کے وقت کے مطلب جب یہاں کووڈ کی شروعات ہوئی تھی، جو نیشنل لاک ڈاؤن جو ہوا تھا، میرے خیال سے اگر اف آئی ایم رانگ کریکٹلی ریمبر اٹ واز 19 مارچ 2020 جب نیشنل لاک ڈاؤن اناؤنس ہوا تھا. تو یہاں شاید 29 مارچ ہوا تھا. 29 مارچ سے آئی تھی وہ، پھر تھوڑا سا ادھر ادھر، بٹ اٹ واز ان اینی کیس سیکنڈ پارٹ آف مارچ. تو جب آپ آئیں یہاں تو کس منشا سے آئیں اور کیا کیا ہوا پھر کووڈ کے دوران؟ دیکھیے، میں یہاں پر جیسے میں نے کہا مائی پیشن از ٹو کنٹریبیوٹ، تو دیٹ واز دا سملر تھنگ ہیئر. تو جب میں آئی تو میان خطر سے نو جائے میں لکچارس وچمت یہ ٹائنی ٹاٹس اخ کوچ پہ دم گرس تین یو نو دیٹ ٹو وی ہیڈ سم بڈی فرام دا اسکول اس تراان تلانس تمن مغل ناو خبر ونکس سہ مے یاد. تو آفٹر دیٹ میں نے لینڈڈ ہیئر تو دس واز ٹوٹلی نیو ایز آئی سیڈ. The first thing that I did was I understood ki administration, because I come from a corporate background. For me the administration was totally new. تو مے باسیو کہ ونکس کیا ہیک بہ یہ بیسٹ کرت. وچھو ییٚلہِ چیلنجنگ سرکمسٹانسز چھِ نا آسان، اسہِ نش آسان زٕ آپشن، یا تو ہیٚکِو تُہۍ آرام سان گرِ بِہِتھ یا نیٖرِو تُہۍ نیبر. چیلنجز کرُن چیلنج. چیلنجز پہ دیٹ از دا رائٹ ورڈ، چیلنجز کرُن چیلنج. تو آئی واز تھنکنگ کہ نہیں، دس از ناٹ دا ٹائم دیٹ آئی شوڈ سٹ ان سائڈ. مے پزِ نیبر نیرُن، یُس بہٕ ہیٚکہٕ ونکس کٔرِتھ تو مے پزِ تہِ کرُن. بہرحال بہٕ میجس پتہٕ تمہِ وقتہٕ یِم ییٚتہِ ڈِوِجنل کمشنر ٲسۍ پولیجی ہاں جی، بہٕ میجس تِمن تہٕ مےٚ ووٚن تِمن کہ ہاو کین آئی ہیلپ یوٗ، بہٕ کِتھ کٔنۍ ہیٚکو تۄہہِ ہیلپ کٔرِتھ، تۄہہِ کیٛاہ چھُو یژھان. تہٕ تمہِ وقتہٕ ووٚن تِمن دوٚپُکھ کہ تِم ٲسۍ آلریڈی پی پی کٹس شروع اوس تمہِ وقتہٕ پی پی کٹس آلریڈی ڈاکٹرسن ڈسٹربیوٹ آمٕتۍ کرنہِ. وۄنۍ اوس تِہُنٛد کنسٲرن کہ یِم سیمپل رٹنہِ گژھان چھِ، ہیلتھ ورکرس، فرنٹ لائن ورکرس. تو تمو دوٚپُکھ اگر تۄہہِ ہیٚکِو اَسہِ مہیا کرنٲوِتھ نا یِمن خٲطرٕ. تہٕ بیٚیہِ دِتۍ تِمو ڈسٹرکٹس لایک شوپیان، ترال، کپوارہ، اننت ناگ، پوٗرٕ لسٹ. دوٚپُکھ یہِ چھُ مےٚ دِتُکھ اتھس منٛز کہ یِم چھِ چیٖز تہٕ یوٗ کین ریٖچ آوُٹ. تہٕ مےٚ دوٚپ بالکل بہٕ ہیٚکہٕ یہِ کٔرِتھ. تہٕ آفٹر دیٹ آئی پروکیورڈ اراؤنڈ 1000+ پی پی کٹس. ہاں، تہٕ پتہٕ کوٚر مےٚ تِمن رِکویسٹ دوٚپمَس کہ بہٕ یژھٕ کرناوٕنۍ سارنٕے ڈی سی یس سۭتۍ مُلاقات تہِ. کیازِ کہ ڈاکٹرس ٲسۍ تمہِ وقتہٕ آن فُٹ 24/7. بیٚیہِ اوس ایکچُلی نوٚو دۄد آو اَتہِ ٲس نہٕ پتہ کِتھ کٔنۍ how to behave. Yeah. So and doctors, all the stress and strain came on the doctors, because everybody was looking towards them that point of time, nobody else. تِمن اوس پنُن stress. تہٕ مےٚ ووٚن تِمن دوٚپُکھ کہ in one of their meetings he was conducting meeting, so I requested کہ بہٕ تہِ بیٚہمہٕ اتھ ویٖڈیو کانفرنس میٖٹنگس منٛز یتھ منٛز سٲری CMOs تہِ ٲسۍ تمہِ وقتہٕ DCs ٲسۍ سٲری بِہِتھ. تہٕ پتہٕ ووٚن مےٚ تِمن، مےٚ کوٚر تِمن رِکویسٹ دوٚپمَس اکھ گژھٕ بہٕ تُہُنٛد ہر کُنہِ ڈسٹرکٹ بہٕ کرٕ یِم ڈسٹربیوٹ. دوٚیِم یِم تتہِ ڈاکٹرس چھِ یِم ونکیٚنس فرنٹ لاینس پٮ۪ٹھ چھِ کٲم کران، I will conduct programs for them. Counseling sort of. Counseling, but it was not a counseling. It was breathing techniques which help them to come out of their stress. Okay. So because if you see that we can talk about later, breath and mind are related. Timan Mohammed, this is what will be very helpful. And it was very fortunate that they agreed. So my course, I visited each village. Godnuk Akh ye guys be district. Got me distribute pan personally. I distributed the kits to people who needed it. जो मुझे लिस्ट मिला था. So हर डिस्ट्रिक्ट में वो किया. Then doctors, all our doctors and health workers, you won't believe, first day when one health worker came, he said, "Mechin vishmiti panin bache." But me that time, because it was gradual, few months I took each district. The book aschin varia time but vishmati panin family. وۄنۍ چھِ آز اَسہِ تۄہہِ نِش کلاسس منٛز بِہُن، مےٚ اوس اگر نہٕ تۄہہِ باسیو ٹھیٖک تیٚلہِ ٲسۍزیو نہٕ پگاہ کینٛہہ. ییٚلہِ تِم بیٖٹھۍ نا، ییٚلہِ مۄکلیو کلاس، تِمو ووٚن دوٚپُکھ کہِ 99% کہِ 100% سٹرٛس مۄکلیو مےٚ. اکھ لیڈی چھِ مےٚ وَنان دَپان چھِ کہِ وٕنکیٚنس ٲسۍ سٲری ہسپتال تہِ بنٛد، ٲس ہیلتھ ؤرکر نا سیمپل رٹان، آشا ؤرکر ٲس سۄ. تہٕ تٔمۍ ووٚن دوٚپُن کہِ بہٕ ٲسٕس نہٕ ہٮ۪کان گۄڈٕ بِہِتھ تہِ پراپرلی.
मगर यम तो हेचन कि ब्रीदिंग टेक्निक्स वगैरह अम सत मिल त्यूत आराम सो मे दपान खुदा ने आपको भेजा. So when this comes, you're really grateful that you get an opportunity to serve. So me basan around 2,000-3,000 doctors I have conducted program in all the 10 districts. And sorry chna COVID months is lockdowns months andar as karwara S4 we read, we did this, we did physical like this, we gave our time. But for me mission pai so lockdown ka pargo. Sahi. Yes, entire 2 years I was on ground. I was working. And I am glad that I could make that difference. Variya loka on mein dobo ki Shaktiman patient is niche ka I am COVID positive ch. Definitely we had the distance, जो भी parameters थे, जो protocols थे, that were maintained. और online तो मैं ले नहीं सकते because network was not that brilliant here that time. So it was one-to-one but following the protocol. सही, इस पे हम और बात करेंगे सोशल एक्टिविज्म के हवाले से जो आपने सर्व किया है कश्मीर में भी क्या चैलेंजेस आई है तो जर्नी मज. लेकिन उससे पहले जुस तो तुंद कशर यह बड़ स्वीट, इट साउंड्स वेरी स्वीट. सो क्या ये 3 वरी तम पे पुणे गम. सो मैं जानना चाहूँगा आपसे कि कशर टच रूद यह कत पे रूद, यह बरकरार कत पे रूद. तम खतर बह मेस मलिस माज वारिया ग्रेटफुल, तिहुंद शुक्र गुजार कि तिमो थो ये कल्चर एस कंटिन्यू. ये लकट तुम कूत बोलान अंटिल 3rd स्टैंडर्ड कूत हे बोलित कशर. मेन ये पे ग्रो करान बे सह पूना इज अ कॉस्मोपॉलिटन प्लेस यथ मज हर कुन स्टेटिक बच्चे पान ना तो मगर अस गरस मज कशुरे बोलान. बे बह सोचान कि इफ वी डोंट स्पीक अगर ये लैंग्वेज थवान जिंद we are doing a great disservice to the language, to ancestors who kept it alive, not only to culture but also to the ancestors. Timo tho yisa because it is Azi's language ki it is variya pran. So this is a big disservice. Yelle be your eyes na bas thoran gasan bas kansit kat karan kashir par tim chor urdu karan bas timan man mas to kya chum kashir karan na achu aadat gum bas aadat ki ko kya ki to achu ne kurmut diye to achu ne heshna mani bajaste कि कशर करीब अगर न थो ये लैंग्वेज जिंदा तेल कुछ थे. सही, कोई दूसरी लैंग्वेज सीखने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन नहीं आपकी जो मदर टंग है पहला हक तो मां का है. पहला मादरी जुबान छ ना वदन अगर आई एम करेक्ट. यस मादरी गॉडनिक ऐसे कि लैंग्वेज जिंदा थामन कल्चर सोन जिंदा थामन पत सोन यम ट्रेडिशंस छ. हालांकि मैं वी हैव बीन सनिस फैमिली छ या कजिन्स तिम छ मोस्टली अब्रॉड बे डिफरेंट स्टेटन मज मगर यम तत जामत ना तिम तो कशर बोलान. सही. तो युस ये बस वारिया डिसअपॉइंटेड सरप्राइज आप यू कहले कि सरप्राइज गई तो ये बह गई सरप्राइज तो डिसअपॉइंटेड बह वनो तय कि वारिया ज्यादा यम लोग छ तिम छ रेस्पॉन्ड करन उर्दू बस मे छ कहा ये आई लव उर्दू आल्सो एंड द वे यू स्पीक एंड डॉक्टर साहब इंट्रोड्यूस्ड इन द बिगिनिंग आई लाइक द लैंग्वेज. आई कैन रीड लिटिल, माय फादर रीड्स एंड राइट्स वेरी वेल. पर यू कैन लर्न डिफरेंट लैंग्वेज, डेफिनेटली इट हेल्प्स यू. ये तो एक आसान कुन तुम मुल्क मज फ्रेंच जर्मन वगैरह तो ये सारे लैंग्वेज परवाह कि मगर पंचन ये जुबान ना सह गस मशराफ. और डॉक्टर साहब अत पे अक्सर कत कर, ये भी हमारा एक हॉट टॉपिक है, हॉट मौजू है. इस हवाले से हम बात करते हैं प्रोग्राम के आगाज़ में युथ सुबह योर आज कोर यथ पे जो इसराफ पे हमने बात की खर्चस पे कोर कत यथ मौजूस पे कत करा. बिल्कुल. और मेरे ख्याल से अब प्रोग्राम का जो आखिरी पड़ाव होता है उसकी तरफ हम जा रहे हैं, तो उससे पहले एक तिजारती वक्फे के लिए हमें दोबारा रुकना पड़ेगा. तिजारती वक्फे के उस पार जो आज की हमारी मेहमान हैं वंदना दफ्तरी जी, वो थोड़ा सा उनके साथ हम और भी कुछ ये एक्सरसाइजेस भी इनसे गुजारिश करेंगे. और इन्होंने कल एक प्रॉमिस किया है कि एक कश्मीरी गाना भी सुनाएंगी, तो उसके लिए भी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा. इस वक्फे के उस पर आएंगे नाजरीन, तो कहीं जाइएगा मत. वंदना दफ्तरी जी के साथ हम और बात करेंगे. गुड मॉर्निंग JNK जारी है. कश्मीर एक नाम, एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से. खैबर सीमेंट
दिल से बनाओ। जोड़ों और घुटनों की तकलीफ में मुब्तला बीमारों के लिए खुशखबरी। 14 और 15 सितंबर यानी शनिचर और इतवार को शहर श्रीनगर में आ रहे हैं मुल्क के मशहूर रोबोटिक नी एंड हिप रिप्लेसमेंट सर्जन डॉक्टर शुभांग अग्रवाल, जो किडनी अस्पताल सोनवार श्रीनगर में ऐसे मरीजों का चेकअप करेंगे। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814709405 7006709265। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। और नाज़रीन मोहतरमा, आज हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा है वंदना दफ्तरी, सोशल एक्टिविस्ट। इनसे बातचीत जारी रखेंगे और जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि कुछ सुनेंगे आप कोशर बहुत बहुत ज़रूरी लास्ट में, लेकिन इससे पहले मैं आ रहा था कि कश्मीरी लैंग्वेज की हमने बात की तमरोट जैसा वो जान कि ये जो हाउ डिफ़िकल्ट इट इज़ कि आपने जेल इनमेट्स के साथ भी काम किया और आपने पर्सनल डिफेंस और उनके साथ भी आपने वर्क किया है, तो आपने क्या कॉन्ट्रास्ट आपने देखा वर्किंग विद टू एक्सट्रीम्स? See, stress is the common factor. Okay. That is the common denominator, whether you are inside or outside. Because person who is outside also, वो अपने माइंड के जेल में रहता है कि नहीं? आप कहीं पर भी हो, अगर आप इतना तनाव लेके बैठे हो, स्ट्रेस लेके बैठे हो, you have caught up yourself in that arena. सुना? तो इसमें मेन बात सिर्फ डिफेंस ना, मेरे को कॉलेजन में से प्रोग्राम्स, जेल्स में से प्रोग्राम्स, एकेडमीज में प्रोग्राम्स, डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स। अभी रिसेंटली जुडिशल एकेडमी में मैंने प्रोग्राम लिए। तो ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं है मुझे लगता है, या पुलिस जहाँ पे आपने काम नहीं किया, जहाँ वेयर आई डिडंट टच। मगर मैं बात दिस कॉमन डिनोमिनेटर जो you know next to God today, like we say God is omnipresent, the stress is omnipresent. तो इस स्ट्रेस को बस्ट करने के लिए, तनाव को दूर करने के लिए बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें करते हैं, और आपका मानना है कि कुछ एक्सरसाइजेस से, स्मॉल एक्सरसाइजेस से वी कैन गेट बिग रिलीफ। तो अभी प्रोग्राम में आप हैं, तशरीफ़ फरमा हैं, तो हम मौके का फ़ायदा उठाएंगे और आपसे जानेंगे कि क्या बिल्कुल वो इख्तिसार से अगर आप एक दो चीज़ें हमें समझाएंगी, नाज़रीन को बताएंगी कि ऐसा करने से वो बाद में जब वो करेंगे उनको खुद ही फर्क लगेगा और दे विल रिमेंबर कि ये वंदना जी आई थी गुड मॉर्निंग JNK में। चलिए फिर मैं आपको दिखाती हूँ, मुझे दिखाना पड़ेगा। जी, समथिंग which will help. It's an instant energizer also. Okay. So what we do is we keep loose fist in front of our shoulders. Shoulders are totally relaxed. So when we breathe in, both the hands go up straight, and the relaxation is totally forceful. The hands come down. تراون چھ तेज शाह छ तराउन तेज वापस nostrils सति हेउन ते छ nostrils सति तराउन ते छ nostrils सति इथे कन अगर ये सिम करो continuously 15 at a time with your eyes closed, and after completing the 15 rounds you relax for few seconds. Then again like that you do 3 rounds of this exercise. You will feel instant energy and your mind will be calm. बिहित करन बे स्पेशली अगर तो इसके अंदर नमाज इन पोस्चर्स में ना बयान you know that is the best for to keep your spine erect. And also that posture is very good for digestion. तो अगर तो तत्मस बिहिब तो you keep your loose fist in front of the shoulders and you stretch your hands up, the fist opens and then back. उसकी वालो अशु बंद करें। युस्ती इस वालो अत बंद तो अशु अशते आसन बंदी तो forceful exhalation. So यम छ करन ऐसे 10 to 15 rounds. 10-15 highlight. 10-15 highlight. पच्चीस relax. 3 rounds. वो 15 वो तकरीबन 5 जी फिर या 5 फिर. तो तोय वचो गॉड तो पता कुता डिफरेंस आसे. You will feel immense relaxation. Okay. And instant energy. It's mind relaxation basically. It's mind relaxation. दोयम असुते जिक्र करान breathing exercise. शाह तोंद मानुन छु कि शाहस त ज़हनी तनाव पानवन सिद्ध सोद वाट बिल्कुल तो शाह हनिक हिम जन मुख्तलिफ एक्सरसाइज अगर तुम हेकि नाजरन सत वनस वनित हवित कि ये हसा हेको कर अम बासे पत कर तम पन्ने जायन तो पत अगर कंस फायदे वात बेहतर बिल्कुल बच्चो शाह यू नो समथिंग विच इज वेरी डियर टू अस विच इज वेरी क्लोज टू अस वी टेक इट फॉर ग्रांटेड द breath is the first act we do. बस कोविड्स में तो रेस फिक्र की how important कोता जरूरी है क्या कि ना जब हम ऑक्सीजन पे जरूरत absolutely and the way we breathe
is not most of the time we don't know کہ جب ہم شاہ لیتے ہیں نا شاہ چھ ہیوان whether our stomach is going in or out. Honestly I tell you many people will not know whether the stomach goes out or in. اندر چاہ کے گژھان یا نیبر. تو تۄہہِ کیٛاہ ہیٚکِو کٔرِتھ اکھ یہِ نا one hand should be اکھ اَتھ ییٚتنس on the stomach, another on the chest, so that you take long deep breaths. Because long and deep the breath will be more calm the mind is. Okay. So when you keep your hand on this and here, then you first inhale from the stomach, deep breath, and expand the chest. And then when you exhale, relax the chest first, and then relax the stomach. Shahtram means karun gadi hai, theek. Shahen means yet better, stomach better. Cha theek. Pata, expand the chest. Round push chest. Exhale first from here, then from the chest. Do this 5 to 10 rounds, and then relax, and you will see the difference. اچھا میں تو یہ ایگزرسائز چھِ أسۍ کران یِم تُہۍ breathing exercise دوٚپوٕ یا اَمہِ برونٛٹھ چھِ ایگزرسایز کران یہ کوٗتاہ ضروٗری چھُ کہِ مایِنڈَس کَرو أسۍ تِتھ پٲٹھۍ ٹرین کہِ یہِ یُس یہِ بہٕ ایگزرسایز چھُس کران یہِ چھِ ایگزیکٹلی مےٚ کرنایہِ یہِ فیل بیٹر. اگرے أسۍ تَتھ ٹایمَس پٮ۪ٹھ تہِ آوُر آسو کُنہِ چیٖزَس سۭتۍ جو ہماری لائف میں جو چیزیں چل رہی ہوں گی سو کیا اس کا امپیکٹ پھر رہتا ہے؟ بالکل. وٕچھِو as I said, mind and breath is connected. چھا ٹھیک؟ You know, have you seen the emotions are also connected? ییٚلہِ أسۍ خۄش چھِ نا آسان سون شاہ چھُ آسان الگ رِدمَس منٛز. ییٚلہِ أسۍ کھوژان چھِ شاہ چھُ الگ رِدمَس منٛز آسان. بیٚیہِ ییٚلہِ مےٚ ووٚن کہِ سون شاہ تہٕ مایِنڈ چھُ کَنیکٹِڈ آسان. چھا یوٗتاہ اَسہِ زیوٗٹھ شاہ آسہِ تیوٗتاہ آسہِ مایِنڈ کام. یِتھ کٔنۍ چھِنہ أسۍ پتنٛگ چلاوان یوٗتاہ زیوٗٹھ پتنٛگٕچ ڈور چھِ آسان تیوٗتاہ چھُ کایٹ سٹیبل آسان. چھا آسان کِنہٕ نہ؟ وٕچھِو 90% یِم أسۍ ٹاکزِنس چھِ نا we throw out through breath. Okay. Yes, 90%. And when we utilize the full capacity of our lungs, we are energizing the organ system, the entire organs in our body. The stress is mostly we accumulate. Most of the times we invite the stress. But with breath, we ensure जो भी हमारा stress होता है nervous system में, we breathe it out. We have a technique which is called as Sudarshan Kriya or sky technique, wherein there is a rhythm. یہ چھُ یوگا. یوگا چھُنہٕ یہِ أسۍ چھِ بِہِتھ کران یہِ چھُ صرف شاہ ہُنٛد تہٕ تراوُن. Okay. But in a rhythm, Okay. which we teach, and a lot of research has done on it by AIIMS and NIMHANS, National Institute of Mental Health Sciences. تہٕ أسۍ چھِ ہیٚچھناوان یہِ 160 مُلکن منٛز, and around 500 million people all over the world have been benefited. And in I think around 36 countries in prisons we have conducted these programs, and it's a huge it has had a huge impact on them. So these techniques help us to calm our mind. کیازِ کہِ کیٛاہ چھُ گژھان our mind is clogged most of the time. چھا کہِ نہ یہِ چھُ سُہ ٹریفِک جیم بیٚیہِ چھِ أسۍ unnecessary memory منٛز سٹور کران یُس نہٕ ضروٗرتھٕے چھُ. You know, so سُہ ڈسٹبِن بناوان. It's a mental garbage. Clutter, mental garbage, which is not needed. You know, here even if your phone is hanging, it is because تۄہہِ چھُ واریاہ زیادٕ آسان ریٖلز تہٕ تۄہہِ کیٛاہ چھُ پیٚوان پَنُن ڈِلیٖٹ کَرُن. Junk. Delete karun, ya catch karun delete. So that is how you get back to the capacity. So similarly, we have loaded our mind so much with unnecessary garbage. Unnecessary so there is no mental hygiene there. Like we care of dental hygiene, there is no mental hygiene. So through breath is the delete button. جنتا یہ جو آپ نے سانس کا ذکر کیا, کہتے ہیں نا کہ سانس ہے تو آس ہے, اور ایک شاعر نے لکھا ہے بڑا خوب کہ جی ارشاد کہ ایک یہ جہاں ایک وہ جہاں, ان دو جہاں کے درمیان ایک سانس کا ہے فاصلہ, جو چل رہی تو یہ جہاں, جو رک گئی تو وہ جہاں. تو فی الحال ہم اس جہاں میں ہیں, اور یہ کچھ لمحے ہمیں دستیاب ہیں, میسر ہیں, جہاں ہم ملاقات کر رہے ہیں آپ کے ساتھ, اور ہم ہماری جو ملاقات ہے وہ گھر بیٹھے جو ہمارے ناظرین ہیں وہ دیکھ رہے ہیں اور مستفید ہو رہے ہیں ان مختلف چیزوں سے جو آپ نے سکھائیں, ان مختلف باتوں سے. اگر کسی کو پریرنا ملتی ہے کہ وہ سماج کے پرتی جو ہماری ذمہ داریاں ہیں, سماج کے تئیں جو ہماری ذمہ داریاں ہیں ان کو نبھا سکیں آسان طریقے سے, ہر کوئی مذہب
इस बात पे दलालत करता है, इस बात को बड़ा सिट्रस करता है कि नहीं, आपको अपने लिए ही नहीं बल्कि दूसरों के लिए भी कुछ करना चाहिए। और फिलहाल मेरे ख्याल से 2 लाइनें सुनाएंगे आप, अगर याद किया है तो। नहीं, याद तो कुछ नहीं किया है, पर जो म्यूजिक है, कश्मीरी म्यूजिक, उसके साथ मेरा रिसेंटली राब्ता हुआ है कश्मीर में आके, एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स अभी मैं ज़्यादा कश्मीरी ही सुनती हूँ। मुझे जो इमीडिएटली याद आ रहा है वो ये है, साहिबो सच्चम में चली वक्त में, वो प्रेयर है, कैलाश मेहरा जी ने, बिल्कुल, वो मुख्तलिफ कलाकारों बहुत, और हमारे स्कूलों में प्रेयर के तौर पे भी वो पढ़ी जाती है सुबह। बड़ा खूबसूरत है, बड़े अच्छा जबरदस्त अशार हैं महजूर साहब के, जिसको मतलब लोग बड़े प्यार से अकीदत से पढ़ते हैं, क्योंकि हर एक लफ्ज उसका जो है वो दुआ है। दुआ है, बिल्कुल। तो वो दुआ, आपका नाम ही वंदना है, दुआ है, तो आप और हम दुआ करते हैं सब सेहतमंद रहे। बिल्कुल, सबसे बड़ी नियामत है वो, सबसे बड़ी, ये जीवन ही नियामत है। आई थिंक दिस इज द गिफ्ट, दिस आवर बॉडी इज अ गिफ्ट फ्रॉम द गॉड, एंड इफ वी डोंट ऑनर दिस बॉडी एंड माइंड, वी आर नॉट ऑनरिंग द डिवाइन। पढ़ेंगे उसके 2 लाइन आप। साहिबो सच्चम में जानी बात में असल चाहतम। चले ठीक है, ज़्यादा नहीं करेंगे आपको, क्योंकि ये जो अशार हैं इनको याद रखना भी बड़ा मुश्किल होता है। कश्मीरी में बोलना आसान है, कदरे आसान है, बट अच्छा, जो अभी प्रोजेक्ट्स आपके चल रहे हैं यहाँ पे और आगे के जो इरादे हैं, तो उनके बारे में संक्षिप्त में थोड़ा सा बता दीजिए, बिकॉज वी आर इन द लास्ट 2 minutes ऑफ द प्रोग्राम। हाँ जी, आई बी कंटिन्यूइंग, जैसे मैंने कहा, फिजिकल, मेंटल, इमोशनल वेलबींग फॉर ऑल स्फीयर्स ऑफ सोसाइटी, वेदर इट इज पब्लिक and whether I can conduct medical. I have had free medical camps here, tree plantations I have conducted, जैसे मैंने कहा, जेल्स में प्रोग्राम्स लिए हैं, डॉक्टर्स के साथ प्रोग्राम्स लिए हैं, वो हम कंटिन्यू करेंगे। और जितना हम यहाँ की कल्चर और यहाँ की जो लैंग्वेज, जो हमारी हेरिडिटी रही है यहाँ पर, तो उसको कायम करने के लिए जितना मुझसे हो सके, दैट आई विल कंटिन्यू टू डू। ग्रेट। और लास्ट में अगर आपसे ये कहें कि 1 मिनट में आप बता दीजिए कि ये जो सोशल वर्क है, हाउ इम्पोर्टेंट इट इज़ एंड हाउ विल यू एनकरेज अदर्स टू ज्वाइन यू, टेक पार्ट इन इट। सी, इफ यू रियली वांट टू लीव ए गुड लेगेसी बिहाइंड, आते तो सब हैं, इतने सारे लोग पैदा होते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो लेगेसी छोड़ के जाते हैं। उनको याद किया जाता है क्योंकि उन्होंने कुछ डिफरेंस लाया सोसाइटी में, कि लेकिन इसलिए नहीं कि उनको याद रखें, क्योंकि उनका वो नेचर है। जैसे पानी का कैसा नेचर है कि इरेस्पेक्टिव ऑफ ऑल द चैलेंजेस, बिग रॉक्स, इट कीप्स ऑन मूविंग। सो व्हेन यू लीव फ्रॉम दिस प्लैनेट, एट लीस्ट यू आर सेटिस्फाइड दैट यू हैव कंट्रीब्यूटेड इन समथिंग। अपने से ज्यादा ये सोचे कि मैं कैसे काम आऊं दूसरे के लिए। बहुत खूब। और ऐसे विचार बिल्कुल वो हम कहें कि रोशन ख्यालात हैं, जिन पे हमें बिल्कुल गौर करना चाहिए, हमें सोचना चाहिए कि हम इस समाज के लिए किस तरह से कारआमद बने, फ़ायदेमंद बने, लाभदायक बने, ताकि हमारा जो वजूद है वो ना सिर्फ हमारे लिए और हमारे घर वालों के लिए, हमारे यारों दोस्तों के लिए, बल्कि पूरे समाज के लिए एक ऐसा वजूद बने कि सब लोग हमसे मिलने की तमन्ना करें और हमें हमारी तकलीद करने की कोशिश करें कि इन्होंने जो किया, चलो हम भी कोशिश करते हैं। वो मेरे ख्याल से दैट इज़ द बेस्ट टेक अवे। और आपके फ्यूचर के लिए, आपके फ्यूचर एंडिवर्स के लिए हम आपको बेस्ट ऑफ लक कहते हैं। आप समाज के लिए जितनी भी काम करते हैं, बेलौस काम करते हैं, उनमें ऊपर वाला आपकी मदद करें और यही जज्बा बना रहे हमेशा। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के में तशरीफ़ लाने के लिए और ये सब बातें हमारे नाज़रीन के साथ साझा करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच। और नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। 1 घंटा हमारी ये मुलाकात होती है हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक। अभी 9 बजने चाहते हैं, इसलिए आज के प्रोग्राम को हम यहीं पे समेटते हैं। आज की निशस्त से दीजिए मुझे और वसाब जिलानी को इजाज़त। कल दोबारा मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।